अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। उम्मीद करती हूँ आप सब खैर आफियत से होंगे। प्यारे बच्चों, आज मैं आपको एक आनू नामी इंसान के बारे में बताने जा रही हूँ। तो वीडियो को शुरू करने से पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकॉन के बटन को दबाना मत भूलिएगा। कहते हैं किसी गांव में आनू नामी एक शख्स रहता था। वो बहुत मेहनती था, मगर किस्मत उसका साथ नहीं दे रही थी, जिसकी वजह से उसके घर में नौबत फाकों तक पहुंच चुकी थी। एक दिन उसने अपनी बीवी से कहा, अगर हम यहीं रहकर काम करते रहे और हालात बदलने का इंतज़ार करते रहे तो मुझे नहीं लगता कि हमारे अच्छे दिन भी आएंगे। क्यों ना हम कहीं और जाकर अपनी किस्मत आजमाएं। उसकी बीवी भी उससे कम नहीं थी। उसने कहा, तुम ठीक कहते हो, इस गांव में रहे तो गुर्बत ही रहेगी, मगर मेरा ये ख्याल है कि हम दोनों का इकट्ठे जाना शायद ज़्यादा अच्छा ना हो। पहले तुम अकेले जाओ और कुछ कोशिश करो। इस दौरान मैं यहाँ पर भी मेहनत मजदूरी से कुछ कमाने की कोशिश करूँगी। आनू ने अपनी बीवी को अपने साथ चलने के लिए बड़ा ज़ोर लगाया, मगर वो ना मानी। तो आनू ने भी ज़िद छोड़ दी और अकेले ही जाने की तैयारी पकड़ ली। उसने अपनी बीवी से कहा कि मैं कल सुबह ही रोज़ी की तलाश में निकल जाऊंगा। बीवी ने कहा, सुबह तो मंगल का दिन है, इसलिए कल जाने के बजाय बुध के रोज़ सफ़र पर रवाना हो जाना ये हमारे हक़ में बेहतर होगा। आनू ने कहा, मैं इन बातों पर यकीन नहीं रखता, मगर एक दिन से क्या फ़र्क पड़ता है। तुम्हारी खुशी और इत्मीनान की खातिर मैं परसों रवाना हो जाऊंगा। यूं ही बातें करते करते दोनों सो गए। सुबह जब आनू की बीवी की आंख खुली तो उसने देखा आनू अपने बिस्तर पर नहीं है। वो बहुत परेशान हुई। इसने कहा, आनू तो पहले कभी नहीं उठ जागा, आज इसे क्या हुआ है और ये किधर चला गया है। उसने अपने छोटे से घर में इधर उधर उसको ढूंढा, मगर वो ना मिला। तो उसकी परेशानी में मज़ीद इजाफ़ा हो गया। वो थक कर घर की दहलीज पर बैठ गई। उसके दिल में कई तरह के ख़यालात आ रहे थे, मगर वो हर बुरे ख्याल को सर झटक कर दूर कर देती। अपना सर झटक झटक कर वो थक गई। उसके दिल में ये ख्याल आया, हो सकता है वो शहर की तरह रवाना हो चुका हो। फिर उसने कहा कि आनू मुझे बताए बगैर कैसे जा सकता है। वो दिल ही दिल में दुआ कर रही थी कि उसके शोहर की कहीं से कोई अच्छी खबर मिल जाए। अभी वो सोच ही रही थी कि गली की नुक्कड़ पर उसे अपना शोहर आता हुआ महसूस हुआ। पहले तो उसने इसे वहम समझा, मगर फिर यकीन हो गया। तो वो लिपक कर उसकी तरफ बढ़ी और वो भी आहिस्ता आहिस्ता करीब आ रहा था। चंद लम्हों में वो इसके करीब आ पहुंचा। आनू अपनी बीवी की ये बेचैनी देखकर बहुत परेशान हो गया और उससे पूछने लगा, क्या हो गया है, इस तरह क्यों बेचैन और परेशान हो रही हो। बीवी बोली, तुम बताओ कि इस वक्त कहाँ से आ रहे हो। मैं तुम्हें घर पर गैर मौजूद पाकर सहद परेशान हो गई थी। इससे पहले तो तुम कभी इस तरह घर से नहीं गए थे। वो सब कुछ एक ही सांस में कहती जा रही थी। आनू बोला, अरे भली लोग, तुम इतनी सी बात पर परेशान हो गई हो। अभी तो तुम मुझे कल रोज़ी कमाने के लिए शहर भेज रही हो और आज तुम मेरे बगैर यूं परेशान और उदास हो रही हो। मेरे बाद तुम क्या करोगी। अच्छा, ज़्यादा बातें ना बनाओ, मुझे बताओ कि कहाँ से आ रहे हो सुबह सुबह। भली लोग, आज मैं सुबह की नमाज़ पढ़ने मस्जिद में गया था। कल मुझे संतू बता रहा था कि सुबह की नमाज़ पढ़कर अल्लाह से मांगो तो वह ज़रूर देता है, मगर तुम्हें तो नमाज ही नहीं आती। मुझे लगता है कि तुम मेरे साथ झूठ बोल रहे हो। अरे नहीं नहीं, मैं क्यों झूठ बोलूँगा। तुम्हें तो ये मालूम भी नहीं है कि अल्लाह ताला जिसके लिए नमाज़ पढ़ी जाती है उसने झूठ बोलने से मना किया है। मुझे ये सब बातें संतों ने बताई हैं।
جب سے اسے یہ معلوم ہوا کہ میں گاؤں چھوڑ کر شہر جا رہا ہوں تو اس نے مجھے ایسی باتیں بتانا شروع کر دی ہیں۔ سچ پوچھو تو مجھے اس کی بتائی ہوئی ساری باتیں بہت اچھی لگتی ہیں، اسی لیے تو میں اس کی بتائی ہوئی باتوں پر عمل کرنے لگا ہوں۔ اس نے تو مجھے یہ بھی بتایا ہے کہ جھوٹ بول کر اگر ہم کسی سے کوئی فائدہ اٹھا لیتے ہیں تو جس سے جھوٹ بولا جاتا ہے اسے اگر معلوم نہ بھی ہو تو پھر بھی اس پر سخت سزا ملتی ہے۔ یہ کیا بات ہوئی؟ جب ہم نے کسی سے کوئی فائدہ اٹھا لیا اور اس کو علم بھی نہیں ہوا تو پھر سزا کیسی اور کون دے گا؟ آنو کی بیوی نے اپنی طرف سے بڑا فلسفہ جھاڑتے ہوئے کہا۔ ہاں، میں نے بھی اس سے یہی سوال پوچھا تھا۔ اس نے کہا، سزا دینے والا اللہ کی ذات ہے جس نے ہمیں پیدا کیا ہے، اور وہی اللہ ہمیں موت بھی دیتا ہے، وہی ہمیں رزق بھی دیتا ہے۔ اس کا یہ حکم ہے کہ سب لوگ بری حرکتوں سے بچ کر رہو۔ اگر ہم تمام بری حرکتوں سے بچ کر زندگی گزاریں اور اسی حال میں ہماری موت آ جائے تو ہم جنت میں چلے جائیں گے، جہاں ہمیں بے شمار نعمتیں اور بہت ساری سہولتیں ملیں گی، اور یہ سب نعمتیں ایسی ہوں گی کہ جیتے جی ان کا تصور بھی نہیں کیا جا سکتا۔ آنو، تم یہ جو باتیں کر رہے ہو، اگر یہ سچ میں ایسے ہی ہیں تو مجھے اور بھی باتیں بتاؤ۔ ارے بھلی لوگ، کیا یہ ساری باتیں یہیں سڑک پر ہی تمہیں بتا دوں؟ ابھی گھر چلو، آرام سے بتاؤں گا، مگر سب سے پہلے تو گھر چل کر تم بھی نماز پڑھو۔ مگر مجھے تو نماز پڑھنا نہیں آتی۔ کوئی بات نہیں، مجھے بھی نہیں آتی، مگر میں نے بھی پڑھ لی ہے۔ میں تمہیں اتنی سکھا دیتا ہوں جتنی مجھے آتی ہیں۔ آہستہ آہستہ ساری آ جائے گی اور اس طرح ہم سزا سے بچ جائیں گے اور بے شمار نعمتیں اور سہولتیں حاصل کر لیں گے۔ یہ باتیں کرتے کرتے وہ اپنے کمر تک پہنچ چکے تھے۔ آنو نے دیکھا کہ اس کے گھر کی منڈیر پر ایک کوا بیٹھا کچھ کھا رہا ہے۔ اس نے شرارت سے اسے اڑایا تو وہ اپنا کھانا وہیں گرا کر اڑ گیا۔ اس نے پاس سے گزرتے ہوئے دیکھا تو وہ ایک چھوٹا سا اصلی ہیروں کا ہار تھا۔ بھلی لوگ، یہ دیکھو، ابھی ہم نیک بننے کا ارادہ کر رہے ہیں تو اللہ تعالیٰ نے ہماری مدد کر دی ہے۔ جب سچ مچ کے نیک بن جائیں گے تو پھر وہ ہمارے ساتھ کتنا اچھا سلوک کرے گا۔ چل اس کو سنبھالے، آج بازار جا کر اس کو بیچ کر ضروریات زندگی کی چیز خرید کر لاؤں گا۔ اور اب ہم یہیں رہ کر اپنی ہنسی خوشی سے زندگی گزاریں گے۔ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنی راہ میں لگا کر ہم پر بہت بڑا احسان کیا ہے۔ آنو بہت خوش ہوا۔ اس نے اسی وقت اللہ کی بارگاہ میں سجدہ کیا اور اس کی بیوی نے بھی اللہ کا شکر ادا کیا۔ پیارے بچوں، اس کہانی سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ ہمیں ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی ذات پر ہی یقین رکھنا چاہیے، اسی سے ہر شے کی طلب کرنی چاہیے، اسی سے روزی مانگنی چاہیے۔ وہ اللہ جو ساری دنیا کا پالنے والا ہے، وہ اپنے بندوں کی سنتا ہے۔ آنو نے اللہ پہ یقین رکھ کر نماز ادا کرنا، اللہ کی عبادت کرنا شروع کر دیا تو اللہ نے بھی اس کو اس کی محنت کا، صبر کا اور عبادت کا اچھا پھل دیا۔ امید کرتی ہوں آپ لوگوں کو آج کی میری ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ملتے ہیں ہم اب اپنی اگلی ویڈیو میں۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کا بٹن دبانا مت بھولیے گا۔ اپنا بہت سا خیال رکھیں۔ اللہ حافظ۔